मुफ्ती साहब, अगला सवाल। एक भाई कालाम से पूछते हैं कि अगर बीवी सर्दी में नहाने के डर से शोहर का हक अदा ना करे तो क्या गुनाहगार होगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद में इरशाद बारी ताला है, व अलल मौलूद लहू रिज़्क़ुहुन्ना व किस्वतुहुन्ना बिलमारूफ़, कि जिसका मफ़हूम ये है आयत का कि खावंद के ऊपर बीवी के हवाले से उसके कपड़े और उसका रिज़्क ये लाजिम है। अब इसका मतलब हरगिज़ ये नहीं जनाब कि सिर्फ़ कपड़े ले दिए और रिहाइश आपने दे दी तो बरी ज़िम्मा हो गए, ऐसी बात नहीं है। खातून के हवाले से तमाम तर चीज़ें ये खावंद के ज़िम्मा लाजिम हैं। अगर आप जनाब सर्दी के इस मौसम में यूँ समझें कि बीवी से अपना हक लेना चाहते हैं, बीवी अपना हक जो खावंद का हक है वो अदा करना चाहती है, तो फिर खावंद अपनी जो इसकी ज़िम्मेदारियाँ हैं वो भी तो पूरी करे ना। उसकी ज़िम्मेदारियाँ क्या हैं कि उसके लिए गर्म पानी का इंतज़ाम करे मुनासिब तरीके से, जितना उसकी बसात के अंदर है। ये नहीं कि अब बीवी जनाब डिमांड करना शुरू कर दे कि मुझे जनाब कोई आला किस्म का घर दें तब ही मैं अपना हक अदा करूँगी। एक मुनासिब तरीके से कुरान ने बिल मारूफ़ के अल्फाज ज़िक्र किए हैं कि मारूफ़ तरीके के मुताबिक जितनी इसकी बसात है, तो खावंद अगर अपना हक लेना चाहता है तो इसको चाहिए कि मुनासिब तरीके से जो भी ज़रूरियात हैं सर्दी के हवाले से हों, गर्मी के हवाले से हों, उनको मुहैया करे। उसके बाद अपने हक के हवाले से बात कर सकता है। और अगर ये चीज़ें प्रोवाइड नहीं करता तो बीवी अगर हक अदा नहीं करती तो उम्मीद करते हैं कि गुनाहगार नहीं होगी। याद रखें कि मिजाज को भी देखा जाता है। हमारे यहाँ ये बात भी याद रखें, दीन के अंदर सख्ती नहीं है प्यारे भाई। तो ना तो बीवी को मजबूर किया जाए, ना ही खावंद जो है वो मजबूर करे इस हवाले से, ना ही एक दूसरे पर किसी बात के हवाले से कोई ज़ोर डालें। एक मुनासिब तरीके से ज़िंदगी गुजारे। ताहम जो कुरान और सुन्नत के अंदर मसला था आपके गोश गुजार कर दिया। वल्लाहु ताला आलम बिस्सवाब। जी मुफ्ती साहब, अगला सवाल। लाड़काना से एक भाई पूछते हैं कि अगर बाप फौत हो गया तो गुस्ल के दौरान बेटा उसे इस्तिंजा करवा सकता है? रहनुमाई फरमा दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब कोई बंदा दुनिया से चला जाता है तो उसके तमाम तर मामलात ये अब दूसरों के ऊपर लाजिम है। उसको गुस्ल देना और उसके हवाले से जो भी तजहीज़ व तकफ़ीन के अंदर मामलात होते हैं उनका पूरा करना बाकी लोगों के ऊपर लाजिम है। अब ज़ाहिर है कि अगर कोई और बंदा ये सारे के सारे मामलात गुस्ल वाले मामलात करेगा तो हो सकता है वो कोई एहतियात वाला मामला न करे। इसलिए बेहतर यही होता है कि करीबी रिश्तेदार अपने जनाब रिश्तेदारों को गुस्ल दें। और बेटा अगर गुस्ल देता है तो ये बड़ी अच्छी बात है। ताहम ये बात याद रखें कि गुस्ल के दौरान, गुस्ल देने के दौरान आपने अपने हाथ के ऊपर कोई कपड़ा चढ़ा लेना है ताकि बिला उज़्र शरई जो है वो उसके जिस्म को हाथ लगाना ये ना पाया जाए। और जब आपने ज़ाहिर गुस्ल देना है, इस्तंजा करवाना भी वहाँ पर ज़रूरी है, तो हत्तल इम्कान आपने जनाब अपनी नज़रों को इधर उधर रखना है। ज़ाहिर दुनिया से हर बंदे ने दुनिया से जाना है, हमारे ऊपर भी ये वक्त आना है, तो अपने आप को मद्देनज़र रखें ना कि अगर हम हों इस, और ये ज़ाहिर है कि हर बंदे ने उस मकाम पे जाना है, तो इन तमाम तर मामलात को मलहूज़ खातिर रखते हुए नज़रों को इधर उधर करके जनाब इस बेटा इस्तंजा करवा सकता है, कपड़ा चढ़ा के, और उसके अलावा गुस्ल दे सकता है। लेकिन उसूल आपने ये याद रखना है कि बिला उज़्र शरई उसके सतर की जानिब, उसके जिस्म की जानिब जो चीज़ें छुपाने की हैं उन पर नज़र ना करे, इधर उधर नज़र करे। जहाँ ज़रूरत बन जाए तब तो मजबूरी है ना, तो मजबूरी के अंदर बहुत सारी बातें जायज़ हो जाती हैं। वल्लाहु ताला आलमु बिस्सवाब। अगला सवाल। एक बहन पूछती हैं कि मेरे शौहर ने मरने से पहले मुझे कहा था मैं अपने दो भाइयों से कभी ना मिलूं। मेरा सवाल ये है कि अब वो फौत हो चुके हैं, क्या मैं वादा खिलाफ़ी कर सकती हूँ? मेरी रहनुमाई फरमाएं, मैं बड़ी मुश्किल में हूँ, क्या मैं अपने भाइयों से मिल सकती हूँ? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये उसूल आपने याद रखना है नाज़रीन कि अल्लाह ताला की नाफरमानी करना मखलूक के हवाले से, यानी जहाँ पर अल्लाह ताला का हक भी हो, बंदों का भी हक हो, तो बंदों की वजह से अल्लाह ताला के हक को छोड़ा नहीं जा सकता। अल्लाह ताला ने जो चीज़ें बंदे के ऊपर लाजिम की हैं उनका पूरा करना इसके लिए लाजिम है। जिन चीज़ों से मना फरमाया है उनसे रुकना लाजिम है। अल्लाह ताला ने
رشتوں کو جوڑنے کا حکم دیا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات سے بھی یہی سبق ملتا ہے، سل من قطعک واعف عمن ظلمک، او کما قال علیہ الصلاۃ والسلام، کہ اس سے جوڑو جو تم سے توڑتا ہے، اور جو تم پر ظلم کرتا ہے اس کو معاف کرو۔ ظاہر ہے آپ کے بھائی ہیں، رشتہ دار ہیں، خاوند کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا کہ ان سے ملنے کے لیے روکے یا کہے جی فلاں رشتہ دار سے نہ ملو۔ جو محارم ہیں ان سے ایک مناسب طریقے کے مطابق خاتون کو ملنا چاہیے جو محارم رشتے ہیں، لیکن یاد رکھیں کہ اگر محارم رشتوں کے اندر بھی فتنے کا خوف ہو، جس طرح کہ آج کل صورتحال ہمارے سامنے ہے، بہت سارے ایسے مقدس رشتے جو کہ ایک حفاظت کرنے والے رشتے ہوتے ہیں، ان کے حوالے سے بھی خطرات لاحق ہوتے ہیں۔ ایک باپ جو اپنی بیٹی کے حوالے سے اس کی حفاظت کرنے والا ہوتا ہے، ایسی باتیں بھی ہم آج اس معاشرے کے اندر سن رہے ہیں، اور روح تک کانپ جاتی ہے ایسے واقعات سن کر۔ تو اگر کوئی ایسی صورتحال ہو تو پھر خاوند منع کر سکتا ہے۔ اگر یہ چیز درمیان میں نہ ہو تو جناب پھر خاوند کے فوت ہو جانے کے بعد بیوی ان سے مل سکتی ہے، اس میں کوئی قباحت نہیں ہے۔ واللہ تعالی عالم بالصواب۔ اگلا سوال، مفتی صاحب میرا سوال یہ ہے کہ شوہر کام پر تھا اور اس کی بیوی سے فون پر بات ہوئی اور جھگڑا ہوا، اور فون کٹنے کے بعد شوہر نے کہا کمپنی کے مالک سے میرا حساب کرو، اور میں گھر جا کر اپنی بیوی کو طلاق دیتا ہوں۔ یہ بتائیں، چونکہ شوہر نے گھر کو مشروط کیا کہ میں گھر جا کے طلاق دیتا ہوں، تو کیا اس سے طلاق واقع ہو جائے گی یا نہیں؟ بعد میں اس کا غصہ ٹھنڈا ہو گیا اور وہ گھر نہیں گیا، وہ کام پر ہی رہا، ایسے میں حکم شرع کیا ہوگا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شرعی طور پر خاوند جب کسی بھی چیز کے ساتھ طلاق کو مشروط کر دے تو ایسی صورتحال کے اندر جب شرط پائی جائے گی طلاق واقع ہو جائے گی۔ جو آپ نے مسئلہ پوچھا ہے اس کے اندر کوئی شرط نہیں پائی جا رہی۔ آپ نے کہا ہے، یعنی خاوند نے کہا اپنے فیکٹری کے مالک سے یا جہاں بھی وہ ملازمت کرتا ہے کہ میرا حساب کر دو، میں گھر جا کے بیوی کو طلاق دیتا ہوں۔ یہ ایک طلاق کے حوالے سے نا وعدہ ہے کہ میں جا کے ایسا کروں گا۔ تو اگر تو اس کی نیت یہ تھی کہ گھر جا کے کروں گا، تو جب تک یہ ایفا نہیں کرے گا اس کو، یعنی اس بات کو پورا نہیں کرے گا، تب تک تو طلاق واقع نہیں ہوگی۔ صرف وعدہ کر لینے سے طلاق واقع نہیں ہوتی۔ جو صورت مسئولہ ہے اس کے اندر خاوند اپنے گھر جا سکتا ہے، اس کو شرط کے ساتھ مشروط نہیں کیا گیا۔ تاہم اگر کوئی الفاظ کے اندر، یہ بات میں اکثر کہا کرتا ہوں، طلاق کا مسئلہ اور طلاق کی تعلیق کا مسئلہ یہ ایسا ہوتا ہے کہ الفاظ کا تھوڑا سا ادھر ادھر ہو جانا، اس کی وجہ سے بعض دفعہ حکم شرع مکمل تبدیل ہو جاتا ہے۔ آپ قریبی دارالافتاء میں بھی جناب رجوع کریں، وہاں پر جا کر اپنا سارا مسئلہ بتائیں کہ آپ نے الفاظ کیا بولے تھے۔ تاہم جو آپ نے ابھی ہمارے تک سوال بھیجا ہے، ہم تک جو سوال پہنچا ہے آپ کا، اس کے مطابق آپ کی طلاق نہیں، کچھ بھی نہیں ہوا۔ آپ اپنے گھر جا سکتے ہیں، آپ کی بیوی اسی طرح آپ کے نکاح میں ہے، اس میں کوئی شرعی قباحت نہیں ہے۔ واللہ تعالی عالم بالصواب۔ اگلا سوال، کسی نے پوچھا ہے کہ اگر کسی نے کفریہ کلمات